बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर से बहुत अहम खबर है जो कि आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। एक अहम बड़ी सियासी जमात को बहुत बड़ा झटका जो है वो पहुंच चुका है, क्योंकि सदर साहब को फारिग किया जा चुका है। अहम लीडर की जानिब से क्या धोखा दिया गया और 2 माह में नए इंतखाबात का ऐलान जो सामने आया है, इसकी क्या तफसीलात हैं, ये सारी डिटेल जो है वो आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से है कि नवाज़ लीग के जो सदर हैं आज़ाद कश्मीर में, राजा फारूक हैदर साहब, उन्हें अपने ओहदे से फारिग कर दिया गया है। बहुत अरसे से नवाज़ लीग के अंदर जो ये आपस की रंजिशें थी ये चल रही थी, यहाँ तक कि जो अभी रिसेंटली इंतखाबात हुए हैं उन इंतखाबात के दौरान भी ये रंजिशें अरूज पर थीं और राजा फारूक हैदर की जानिब से उस तरह से कंपेन भी नहीं चलाई गई और काफ़ी सवालात भी उनके ऊपर उठाए गए थे इन इंतखाबात को लेकर। और उस वक्त से मैंने भी कुछ खबरें जो है वो आपके सामने रखी थी कि अब राजा फारूक हैदर साहब जो हैं वो पहले तो वज़ीर-ए-आज़म शिप जो कि उनके पास मौजूद थी आज़ाद कश्मीर की, पहले तो वो उससे फारिग हुए, फिर उसके बाद बड़ी मुश्किल से अपने वो हल्के से जीते और अब जो है उनके पास जो एक नून लीग की सदारत की नशिस्त थी वो भी चली गई। ना सिर्फ नाज़रीन ये हुआ है, बल्कि पूरी की पूरी जो तंजीम थी नवाज़ लीग की आज़ाद कश्मीर में, वो सारी की सारी तहलील कर दी गई है और ऐलान किया गया है कि 2 माह के अंदर जो इंतखाबात हैं नवाज़ लीग के अंदर ही वो करवाए जाएंगे। नोटिफिकेशन नाज़रीन इस चीज़ का बाकायदा जारी किया गया है। जो गिले शिकवे थे राजा फारूक हैदर से, जिसकी वजह से उन्हें पार्टी से इस तरीके से अलहदा किया गया, ओहदे से हटाया गया, वो तफसीलात जो है वो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले ये जो नोटिफिकेशन है वो आप सुन लें कि इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है। उन्हें एक तो फारिग किया गया और कौन से वो 14 लोग हैं जो कि उस एक कमेटी जो कि बनाई गई है और इसके बाद जो इंतखाबात वाला मामला है। तो नाज़रीन इस नोटिफिकेशन के मुताबिक इसमें लिखा है कि मुस्लिम लीग नून के जो प्रेसिडेंट हैं आज़ाद कश्मीर के, उनको एक तो ओहदे से हटा दिया गया है। इसके अलावा कम्प्लीटली जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको डिज़ोल्व कर दिया गया है। और इसके अलावा नाजरीन जो आज़ाद कश्मीर में नवाज़ लीग है उनकी जानिब से एक ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बनाई गई है और उस कमेटी को हेड कर रहे हैं शाह गुलाम कादिर साहब। और वो और इस कमेटी में शाह गुलाम कादिर साहब की सरबराही में 14 मजीद जो मेम्बरान हैं वो मौजूद होंगे। ये कमेटी क्या करेगी इसका भी बताता हूँ। पहले वो 14 जो मेम्बरान हैं उनका नाम सुन लें। तो इनमें नाज़रीन सबसे पहले राजा फारूक हैदर खान साहब जो हैं, अगेन इनको ओहदे से तो हटा दिया गया लेकिन कमेटी में दोबारा से शामिल किया गया। इसके अलावा चौधरी तारिक फ़ारूक साहब को शामिल किया गया। फिर इसके अलावा मुश्ताक मिन्हास साहब को जो है वो शामिल किया गया है कमेटी में। इसके अलावा मोहम्मद अजीज़ साहब को शामिल किया गया है। इसके अलावा डॉक्टर नजीब नकी को शामिल किया गया है। मिस नौरीन आरिफ, बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी, राजा नसीर अहमद ख़ान, चौधरी मोहम्मद सईद, डॉक्टर मुश्ताक बशीर, राजा मोहम्मद सदीक और सैयद शौकत शाह। फिर इसके अलावा अब्दुल खालिक वासी और इसके अलावा जुल्फ़िकार अली मलक साहब जो हैं ये बतौर कोऑर्डिनेटर कमेटी के अंदर मौजूद रहेंगे। तो ये नाज़रीन 14 रुकनी कमेटी बनाई गई है। और अब क्या होगा कि ये कमेटी अपनी कुछ सिफारिशात वगैरह भी देगी और फिर उसके बाद क्या होगा कि 2 माह के अंदर अंदर कहा गया है कि इंतखाबात जो है वो कराए जाएंगे और दोबारा से ये जो सारी जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो तंजीम है वो बनाई जाएगी। और जो नए आज़ाद कश्मीर के सदर के तौर पर जो कुछ नाम सामने आ रहे हैं वो तो एक शाह गुलाम कादिर साहब हो गए, मुश्ताक मिन्हास साहब हो गए और चौधरी तारिक फ़ारूक साहब हो गए। चौधरी तारिक फ़ारूक के हवाले से मैं आपको बताऊं तो ये पहले भी बहुत सारे एतराज़ात करते रहे हैं राजा फारूक हैदर के हवाले से, ख़ास तौर पर जिस तरीके से जो ये इंतखाबात हुए हैं आज़ाद कश्मीर में, इन इंतखाबात में जिस तरह से राजा फारूक हैदर की जानिब से कंपेन जो थी इलेक्शन की वो की गई। अब नाज़रीन मसला क्या पेश आया था, तो मामला कुछ इस तरीके से था कि राजा फारूक हैदर की जानिब से जो बैरून मुल्क का एक दौरा किया गया था, वहाँ पर नाज़रीन ओवरसीज़ के लिए जो एक सदर था कश्मीर के हवाले से, वो राजा फारूक हैदर की जानिब से ख़ुद ही अनाउंस कर दिया गया, नोटिफिकेशन भी जारी किया गया। और उस नोटिफिकेशन के ऊपर शाह गुलाम कादिर साहब जो थे उनके सिग्नेचर भी मौजूद थे, जो कि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल थे। लेकिन जब वो सामने आया नोटिफिकेशन तो उसके बाद राजा फारूक हैदर जो सेक्रेटरी जनरल शाह गुलाम कादिर साहब है उनकी जानिब से ख़ुद ही इनकार किया गया
کہ یہ نوٹیفیکیشن انہوں نے جاری نہیں کیا، نہ ہی اس کی سلیکشن انہوں نے کی ہے، اور نہ ہی یہ جو سگنیچر ہیں یہ ان کے ہیں، بلکہ ناظرین یہیں سے جو پانسا تھا وہ پلٹا راجہ فاروق حیدر کے لیے، اور جو ان کے ماضی کے بھی سارے کرتوت تھے وہ سامنے رکھے گئے اعلیٰ لیڈرشپ کے سامنے، یعنی کہ آپ یہ سمجھیے کہ جو ایک لاوا لوگوں کے دلوں میں پنپ رہا تھا وہ آخر اس ایک قدم کی وجہ سے باہر نکلا، اور اعلیٰ لیڈرشپ کے سامنے نہ صرف یہ معاملہ رکھا گیا بلکہ ساری جو آزاد کشمیر الیکشن کی جو کمپین تھی اس کی بھی ڈیٹیل سامنے رکھی گئی، اور یہ بتایا گیا کہ راجہ فاروق حیدر نے صرف اور صرف اپنے حلقے میں ہی تھوڑی بہت جو کمپین تھی وہ کی، وہ کسی دوسرے حلقے میں جاتے ہی نہیں تھے، حالانکہ وہ صدر تھے آزاد کشمیر کے، تو انہیں چاہیے تھا کہ وہ دوسرے جو امیدوار تھے ان کو بھی حلقوں میں جاتے اور اوورآل پارٹی کو وہ لیڈ کرتے، لیکن انہوں نے جو دو حلقوں سے الیکشن لڑا، ایک حلقے سے تو وہ ہار گئے، دوسرے حلقے سے وہ جیتے، اور وہ بھی کوئی اتنے زیادہ مارجن کے ساتھ نہیں جیتے۔ تو ایک تو یہ ریزن رکھی گئی کہ راجہ فاروق حیدر نے کمپین اس طریقے سے نہیں چلائی اور انہیں ذمہ دار ٹھہرایا گیا آزاد کشمیر میں جو انتخابات میں شکست ہوئی تھی، اور دوسری جو ریزن ایک سامنے رکھی گئی وہ یہ بھی تھی کہ راجہ فاروق حیدر جب وزیر اعظم تھے آزاد کشمیر کے تو انہوں نے صرف اور صرف اپنی برادری کو نوازا، یعنی کہ جو راجپوت برادری تھی جہاں پر بھی کوئی پوزیشنز وغیرہ آتی تو ان کے جو اپنی برادری کے لوگ تھے، راجپوت برادری کے لوگ تھے، یہ انہیں وہاں پر لگاتے رہے، ایون کہ جو جگچیز تقرری والا معاملہ تھا آزاد کشمیر میں ان کے حوالے سے بھی ان کے اوپر الزامات جو ہے وہ لگائے گئے۔ اس کے علاوہ ناظرین بیوروکریسی کے حوالے سے بھی ان کے اوپر الزامات لگے کہ بیوروکریسی میں بھی یہ کسی کو بھی ساتھ لے کر نہیں چلتے تھے سوائے ان چند گنے چنے لوگوں کے جن کو یہ ساتھ لے کر چلتے، اور ان کے اوپر نوازشات جو تھی وہ کرتے رہتے تھے۔ تو یہ سارے پیغامات جو تھے مریم نواز اعلیٰ جو قیادت تھی وہ ان تک پہنچائے گئے، اور جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا، اور اب راجہ فاروق حیدر کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اپنے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین ایک بہت اہم خبر بھی ہے، کیونکہ راجہ فاروق حیدر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کی کوئی ینگ سیاستدان وہ نہیں ہے، ان کی ساری جو زندگی ہے وہ سیاست میں گزری ہے، اور نواز لیگ کے بہت ہی اہم رکن تھے وہ آزاد کشمیر میں، اور ہولڈ بھی تھا ان کا آزاد کشمیر میں، لیکن جو ان کا ایک متکبرانہ جو ایک رویہ تھا اس نے ان کو لے ڈوبا۔ تو بہرحال شاہ غلام قادر کی جو ہے وہ ہیڈ کر رہے ہیں، اور یہ کمیٹی جو ہے وہ بنا دی گئی ہے، اور اب جو نام سامنے آ رہے ہیں ان میں ایک نام جو کہ موسٹ فیورٹ نام ہے شاہ غلام قادر صاحب کا، ان کا نام سامنے آ رہا ہے کہ شاید نواز لیگ انہیں آزاد کشمیر کا صدر جو ہے وہ بنا دے۔ تو بہرحال نواز لیگ اس وقت ویسے ہی وفاق میں ہی بہت زیادہ مشکلوں کا اسے سامنا ہے، مریم نواز کی جو آڈیوز وغیرہ، یا اس کے علاوہ نواز شریف جو اس وقت نااہلی اور دیگر جو مقدمات ان کے اوپر چل رہے ہیں، پھر آزاد کشمیر میں الیکشن ہارنا، اور اب یہ جو پارٹی ہے وہی خود اس کے اندر بغاوت ہونا، تو یہ ناظرین بہت اب لمحہ فکریہ ہو چکا ہے نواز لیگ کے لیے، خاص طور پر آزاد کشمیر کے اندر بھی۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے سامنے ہم رکھتے رہیں گے۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔